प्यारे दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आप हज्जाज बिन यूसुफ के नाम और शख्सियत से यकीनन वाकिफ़ होंगे। इस शख्स को अब्दुल मलिक ने मक्का, मदीना, ताइफ और यमन का नायब मुकर्रर किया था और अपने भाई बशर की मौत के बाद इसे इराक भेज दिया, जहां से वो कूफा में दाखिल हुआ। इन मकामात में 20 साल हज्जाज का अमल दखल कायम रहा। उसने कूफा में बैठकर ज़बरदस्त फतोहात की। इसके दौर में फतोहात का दायरा सिंध और हिंद के दूसरे इलाकों तक फैल गया, हत्ता कि मुसलमान चीन तक पहुंच गए थे। यही वो शख्स है जिसके बारे में कहा जाता है कि इसने कुरान करीम पर आराब लगवाए। खुदा ने इसे बड़ी फसाहत, बलागत और शजाहत से नवाजा था। ये हाफिज़े कुरान था, शराब नोशी और बदकारी से बचता था। वो जहाद का दानी और फतोहात का हरीस था, मगर इसकी इन सारी खूबियों पर इसकी एक बुराई ने पर्दा डाल दिया, और वो बुराई भी ऐसी कि तमाम खूबियों पर छा जाती है और तमाम अच्छे औसाफ को ढांप देती है। और वो बुराई क्या थी? जुल्म। जी हाँ नाजरीन कराम, हज्जाज इन तमाम खूबियों के बावजूद बहुत बड़ा जालिम था। उसने अपनी जिंदगी में खून ख्वार दरिंदे का रूप अख्तियार कर लिया था। एक तरफ उसके दौर के नामवर मुजाहिदीन मूसा बिन नज़ीर और मोहम्मद बिन कासम काफरों से लड़ रहे थे, और दूसरी तरफ वो खुद खुदा के बंदों, औलिया और उल्मा के खून से होली खेल रहा था। जी हाँ नाजरीन कराम, इमाम इब्ने कसीर अल बिदाया वन निहाया में फरमाते हैं कि हज्जाज ने 1,20,000 इंसानों को कत्ल किया है। इसके जेल खानों में एक एक दिन में 80-80 हज़ार कैदी बैक वक्त रहे हैं, जिनमें 30,000 औरतें होती थी। इसने जो आखिरी कत्ल किया है वो एक अजीम ताबी और जाहिद पारसा इंसान हज़रत साद बिन जुबैर का कत्ल था। इन्हें कत्ल करवाने के बाद हिजाज पर वहशत से सवार हो गई थी। वो नफ्सियाती मरीज बन चुका था। जब वो सोता था तो हज़रत साद बिन जुबैर इसका दामन पकड़ कर कहते थे, ऐ दुश्मन खुदा, आखिर तूने मुझे क्यों कत्ल किया? मेरा क्या जुर्म था? जवाब में हज्जाज कहता था, मुझे और साद को क्या हो गया है, मुझे और साद को क्या हो गया है। ये वो अंदर की आग थी जो जब भड़क उठती थी तो अमनो सुकून सब कुछ राख कर देती थी। इसके साथ साथ हज्जाज को वो बीमारी लग गई थी। सख्त सर्दी कलेजे से उठकर सारे जिस्म पर छा जाती थी और वो कांपता जाता था। आग से भरी हुई अंगीठियां उसके पास लाई जाती और इस कदर करीब रख दी जाती कि उसकी खाल जल जाती, मगर उसे एहसास नहीं होता था। हकीमों को बुलवाया तो उन्होंने बताया कि पेट में सरतान कैंसर है। एक तबीब ने गोश्त का टुकड़ा लिया और इसे धागे के साथ बांधकर हज्जाज के हल्क में उतार दिया। थोड़ी देर के बाद धागे को खींचा तो उस गोश्त के टुकड़े के साथ बहुत सारे कीड़े लिपटे हुए थे। हज्जाज जब मादी तदबीरों से मायूस हो गया तो उसने हजरत हसन बसरी को बुलवाया और उनसे दुआ की, दरख्वास्त की। वो आए और हज्जाज की हालत देखकर रो पड़े और फरमाने लगे, मैंने तुझे मना किया था कि नेक बंदों के साथ छेड़छाड़ ना करना, इन्हें तंग ना करना, इन पर जुल्म ना करना, मगर तू बाज ना आया। बिल्कुल नाजरीन कराम, आज हज्जाज बाइस से इबरत बन चुका था। वो अंदर से भी जल रहा था और बाहर से भी जल रहा था। वो अंदर से टूट फूट चुका था। चनाचा वो हज़रत साद बिन जुबैर को कत्ल करने के बाद ज़्यादा दिन तक जिंदा ना रह सका और सिर्फ 40 दिन के बाद वो भी दुनिया से रुखसत हो गया। मगर हज़रत साद और हज्जाज की मौत में बड़ा फ़र्क था। हज़रत साद को शहादत की मौत नसीब हुई और वो ऐसी आन बान से दुनिया से रुखसत हुए कि बाद में आने वाले मुजाहिदीन के लिए एक संग मेल कायम कर गए। वो जब दुनिया से रुखसत हुए तो उनका दिल मुतमईन था और चेहरे पर तबस्सुम था, लेकिन हज्जाज जब दुनिया से जा रहा था अंदर की एक आग में जल रहा था। चेहरे पर नदामत की जुल्मत थी। उसे उसका एक जुल्म याद आ रहा था।
پیارے دوستو، حضرت سعد کی شہادت پر تمام صالحین اور علماء افسردہ تھے، لیکن حجاج کی موت پر خدا کے نیک بندوں نے اطمینان کا سانس لیا۔ حضرت ابراہیم نفی رحمۃ اللہ علیہ نے حجاج کی موت کی خبر سنی تو خوشی سے رو پڑے۔ مرنے کے بعد اس ڈر سے اس کی قبر کے تمام نشانات مٹا دیے گئے تاکہ لوگ اس کی لاش کو باہر نکال کر جلا نہ ڈالیں۔ یہ اندیشے اس شخص کی قبر کے بارے میں ہو رہے تھے جس کے سامنے اس کی زندگی میں لوگ کھڑے ہوتے تھے تو ان پر لرز طاری ہو جاتا تھا اور لوگ اس کے ڈر سے دیوانے بن جایا کرتے تھے۔ پیارے دوستوں، ایک واقعہ بیان کیا ہے کہ جب حجاج حضرت ابن زبیر کے قتل سے فارغ ہو کر مدینے آیا تو اسے ایک مدینے سے باہر ایک شیخ ملا۔ چونکہ حجاج کے چہرے پر نقاب تھا اس لیے اس نے حجاج کو نہیں پہچانا۔ حجاج نے اس سے مدینے کا حال احوال دریافت کیا۔ شیخ نے کہا، بہت برا حال ہے، رسول اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حواری قتل کر دیے گئے ہیں۔ حجاج نے پوچھا، ان کو کس نے قتل کیا ہے؟ شیخ نے جواب دیا، ایک فاجر و فاسق اور لعین شخص جس کا نام حجاج ہے، خدا اس کو ہلاک کرے اور سب لعنت بھیجنے والے اس پر لعنت بھیجیں۔ حجاج یہ سن کر غضب آلودہ ہو گیا۔ اس نے اپنے چہرے پر پڑا ہوا نقاب ہٹا دیا اور پوچھا کہ تم مجھے پہچانتے ہو؟ شیخ نے کہا، ہاں میں آپ کو پہچانتا ہوں، مگر آپ مجھے نہیں پہچانتے۔ میں یہاں کا مشہور دیوانہ ہوں، مجھے دن میں 5 مرتبہ مرگی کا دورہ پڑتا ہے، اور ابھی بھی جب میں الٹی سیدھی باتیں کر رہا تھا تو مجھے دورہ پڑا ہوا تھا۔ تو وہ شخص جس سے بات کرتے ہوئے بڑوں بڑوں کے جسم پر رغبت اور وحشت طاری ہو جاتا تھا، اور وہ کہ جس کے اعتاب سے بچنے کے لیے لوگ مصنوعی دیوانے بن جاتے تھے، آج جب اس کے جسم سے جان نکل گئی تو اندیشے پیدا ہونے لگے کہ کہیں لوگ شدت غیظ و غضب میں اس کی لاش ہی کو نہ جلا ڈالیں۔ وہ اقدار اور ہیبت و دبدبہ سب کچھ جاتا رہا۔ پیارے دوستوں، اس کے متعلقین کو اس کی لاش کی بے حرمتی کے بارے میں دنیا والوں سے جو خطرہ تھا، انہوں نے اس کی قبر کا نام و نشان مٹا کر بظاہر اسے تو خطرے سے تو بچا لیا، لیکن ظالموں کے لیے جو آخرت کے خطرات اور سزائیں ہیں، ان سے اسے کون بچا سکتا ہے؟ وہاں تو کسی کا بس نہیں چلتا، کسی کی سفارش کام نہیں آتی، خاندانی وجاہت فائدہ نہیں دیتی۔ ایک بزرگ کے والد نے حجاج کو مرنے کے بعد خواب میں دیکھا اور اس سے پوچھا، حق تعالیٰ نے تمہارے ساتھ کیسا سلوک کیا؟ اس نے جواب دیا کہ میں نے جتنے قتل کیے تھے ان میں سے ہر ایک کے بدلے مجھے بھی قتل کیا گیا۔ اسے صرف حجاج کا معاملہ نہ سمجھا جائے، ہر ظالم کے ساتھ آخرت میں یہی ہوگا۔ اس واقعے سے حاصل یہ ہوا کہ ظلم کا انجام ہمیشہ برا ہوتا ہے، چنانچہ انسان زندگی کی کسی بھی موڑ پر ظالم نہ بنے۔ رب تعالی ہم سب کو ظلم سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔